مخد خوان خدبار خوان مزیر خوان زبار خوان جنت بثار چترار خوان جنت بثان چترار خوان حسدور خوان دفتر خوان अंजुमन और रिवायतों मुताबिक कहा कि स्टेज आस्ता है ऐसे नस्येर बिको मासू क्यागनी की आवाज़ सिर्फ एक कितार है मुशायरों सिलसिलों पुष्टि तक ये कता पेशे किस्मत शेर की जंगल माहुई दयान मफार मशकिरान जंगल माहुई दयान मफार मशकिरान फुफुक तादेहो हवा तेज बिकोसुम tagamo dolandiko pongi mahai nisitam awa matefes because